भी चाहिए, बड़ा सा दिल भी चाहिए, चलेंगे मंजिलें लिए कई दिलों के सिलसिले, चलेंगे मंजिलें लिए कई दिलों के सिलसिले, बसाएंगे शहर का एक नया जहां, बसाएंगे शहर का एक नया जहां। न्यू पाकिस्तान, न्यू पाकिस्तान, न्यू पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम, अ वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यू पाकिस्तान और मैं हूं आपकी मेजबान नबीहा एजाज। आई होप कि आप तमाम लोग उठ चुके होंगे और हमारा शो देख रहे होंगे। हमने सोचा कि आज क्यों ना हम लोग एक बड़े ही कॉमन मसले की बात करें जो कि हमारी सोसाइटी का इशू है भी और नहीं भी है। अगर आप समझ जाए तो कोई मसला नहीं है और अगर आप ना समझें तो ये बहुत बड़ा मसला है। तो आज हम लोग बात करेंगे कि अज़दवाजी जिंदगी को बेहतर किस तरह से बनाया जा सकता है और किन किन लवाजमात की जरूरत होती है, दोनों साइड से कितनी एफर्ट करनी पड़ती है। अगर वर्किंग वुमेन है तो किस तरह से घर को मैनेज किया जाता है, बच्चों को देखा जाता है, क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं और कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जो एक रिलेशनशिप को वीक करती हैं। तो एक बहुत ही प्यारा मेरा फेवरेट कपल आज हमारे साथ सेट पर मौजूद है। मैं कलीग नहीं कहूंगी, फ्रेंड कहूंगी, दोस्त कहूंगी। बहुत देर से आप इनको टेलीविजन स्क्रीन पे देखते हैं, अपना ये शो कंडक्ट करती हैं, बड़ा अच्छा बोलती हैं और बहुत सारे इनके फैंस हैं, बहुत सारे मद्दाह हैं। मैं भी इनकी फैन हूँ। आयशा एहतशाम किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं और उनके साथ बैरिस्टर एहतशामुद्दीन हमारे साथ मौजूद। थैंक यू सो मच, आप दोनों ने टाइम निकाला। और आज आपसे नाराज हो गए हूँ, आपने ये नहीं कहा कि आप मेरी फैन आपने कहा मैं सिर्फ आयशा की फैन। नहीं, अब वो मैं पूछूंगी ना, आयशा से बात करूंगी कि मैं कह सकती हूँ कि नहीं कह सकती, कहीं इस पे मसला ना हो जाए। कैसी बात है, ये कैसी बात है जो नबिया हर फॉर्मल मुलाकात में मुझसे जरूर करती है कि मैं आपकी फैन हूँ, मैं आपकी फैन हूँ। हालांकि ये खुद माशाल्लाह इतना जबरदस्त किस्म का शो कंडक्ट कर रही है। तो थैंक यू सो मच। और इनके साथ साथ एक हमने जी सीनियर कपल भी, उनको भी दावत दी है अपने शो में ताकि हम लोग एक कंपैरिजन कर सकें कि पुरानी रिवायात क्या थी, पुराने रिश्ते क्या थे और आजकल के जो कपल हैं वो कैसे अपना रिलेशनशिप बिल्ड करते हैं, उनका रिलेशनशिप कैसे मजबूत है। और ये भी इन्हीं की फैमिली के साथ कनेक्टेड है। बैरिस्टर एहतशाम के पेरेंट्स को हमने दावत दी है। थैंक यू सो मच। हमारे साथ मौजूद हैं जी राशिद अमीरुद्दीन जो कि एग्रीकल्चरिस्ट हैं और फाइनेंस कंसल्टेंट भी हैं। थैंक यू सो मच सर, आपने टाइम निकाला। और उनके साथ उनकी मिसेस मौजूद हैं अतिया राशिद। थैंक यू सो मच आंटी, आपने टाइम निकाला। और आज हम आपसे यकीनन जानेंगे कि आयशा को टीवी पे तो सब जानते ही हैं कि वो कैसी हैं, शो कैसा करती हैं, लेकिन आयशा घर में कैसी हैं, वो बहू कैसी है, मदर कैसी है, वो मैं आपसे जरूर पूछूंगी। तो आपने दिल खोल के आज बहू की बुराई कर दी है। गलत बात है। मतलब एक ऑफिस में होते हुए साथ काम करते हुए ये जो सरप्राइज दिया गया ना मुझे बताए बगैर, मैं पहले कह रही थी शाम के अभी जब हम साथ थे मेकअप में तो मैंने कहा नबिया प्लीज पर्चा आउट कर दो। तो नबिया वाज लाइक कुछ भी नहीं, हाँ कुछ भी नहीं, बस ऐसे ही कुछ घरेलू बातें कुछ ऐसे। नबिया बिल्कुल नहीं बताना चाह रही थी कि वो क्या पूछने जा रही है। आपने बिल्कुल बेफिक्र होकर दिल खोल के आज बहू की बुराई करनी है, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। अच्छा आयशा, पहले मैं आपसे पूछूंगी, बल्कि आप दोनों से ही मेरा ये सवाल होगा। आप दोनों की माशाल्लाह लव मैरिज है और मैं भी तब थी मीडिया में, मैंने भी देखा और वो सारा एक वो हाइप बनती है कि आयशा सुहेल की शादी हो रही है और बड़े धूम धड़के से माशाल्लाह हुई और अब शादी को 6 साल गुजर चुके हैं माशाल्लाह और 2 बच्चे हैं आपके, आरेज और रुशाने। तो कैसी रही ये जर्नी, दोनों अपने अपने अल्फाज में बताइएगा। जी एहतशाम प्लीज। नहीं, इट्स बीन अ वंडरफुल जर्नी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह 6 साल हो गए हैं और पता नहीं लगा कि 6 साल हो गए हैं और अल्लाह ताला का शुक्र है हर लिहाज से। आई एम वेरी हैप्पी, आई एम श्योर शी इज़ ऑल्सो हैप्पी एज वेल। और हमारे 2 बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह जिनका आपने जिक्र किया, आरेज रोशाने, मेरे ख्याल में अल्लाह ताला की तरफ से सबसे खूबसूरत गिफ्ट जो होता है वो औलाद ही होती है। तो उनके आने से बॉन्डिंग और भी बढ़ गई और इमोशंस फीलिंग्स जो हैं वो और भी ज़्यादा आ जाते हैं रिलेशनशिप में। पहले जो खातून होती है आपकी जो बेगम होती है वो सिर्फ आपकी बेगम होती है, फिर आपके बच्चों की माँ भी होती है, तो वो उसकी वजह से फिर मेरे ख्याल में चीज़ें बहुत ज़्यादा और भी बदल जाती हैं और एक डिफरेंट लेवल पे चला जाता है, रिलेशनशिप इवॉल्व कर जाता है। अच्छा वो तो सारी चीजें एहतशाम ने बता दी, तो दोबारा उसको बोलना तो फिर आपका टाइम ही जाया करने वाली बात है। मैं यहीं से पकड़ूंगी बात, जिस तरह के एहतशाम ने कहा कि जब बच्चे आ जाते हैं तो रिलेशनशिप और स्ट्रांग हो जाता है। तो मैं हमेशा मतलब अक्सर औकात आप कह सकते हैं कि मैं ये गिला करती थी कि आपको जब इतने साल गुजर जाते हैं फिर भी कभी कभार कुछ वो चाहिए होती है ना चीजें पहले वाली और थोड़ी जरा रोमांटिक। हालांकि ही इज माशाल्लाह वेरी रोमांटिक, वो तो मुझे गिला नहीं है। मैं वही बात करना चाहती थी कि मैं बच्चों वाले टॉपिक पे तो आऊंगी, लेकिन चाह रही हूँ मैं वो बाद में रखूं कि बच्चों के बाद तो रिलेशनशिप स्ट्रांग होता ही है, अच्छा होता ही है अगर दोनों मियाँ बीवी समझदार है। लेकिन वो जो शादी से पहले का वो जो टाइम होता है और जो
شادی کے بعد کا ٹائم ہوتا ہے, اور مجھے بیوی بعد میں کہتی ہے کہ آپ تو شادی سے پہلے ایسے تھے اور شادی کے بعد آپ دیکھیں ویسے ہو گئے. وہ اسی سے کنیکٹڈ ہے نا وہ بات. تو یہ ہمیشہ مجھے کہتے ہیں کہ تم وہ چیز ایکسپیکٹ مت کیا کرو, وہ اتنی اچھی اور اتنی زبردست قسم کی چیز نہیں تھی, اب وہ زیادہ بہتر چیز ہے کہ تم میرے بچوں کی ماں ہو, تو مجھے اس حوالے سے تم سے زیادہ پیار ہے. تو وہ یہ والی ایک بری چیز بات ہے, مطلب کہ آئی وش کہ عمیر یہ شو نہ دیکھ رہا, میرا میاں یہ شو نہ دیکھ رہا, تو میں یہاں پہ یہ بات ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میں اگر کبھی اس کو کچھ کہتی ہوں, ابھی ہماری شادی کو صرف 1 سال ہوا ہے, کہ تم پہلے کیسے ہر وقت تیار ہوتے تھے پک اینڈ ڈراپ کے لیے, ہر ٹائم اویلیبل, تو کہتے ہیں کہ اب تم سے شادی کر لی ہے, اب کیا تمہیں ثبوت چاہیے اور کیا کرنا ہے, وہ پہلے کی باتیں بھول جاؤ, وہ چیپٹر کلوز کر دو, اب ایسا کچھ نہیں ہونے والا. تو میں کہتی ہوں کیوں بھائی اب ایسا کیوں نہیں ہونے والا, اب تو بیوی کے لیے زیادہ ہی چیزیں کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. اچھا عائشہ, ہمارا ایک سیگمنٹ ہے ہما کرمانی, ہماری دوست, ہماری مہمان, ریس کے کچن میں ہمیں بہت ہی زبردست چیزیں بنا کے کھلاتی ہیں. تو میں ہما سے پوچھوں گی کہ آج کے وہ ٹاپک کے بارے میں کیا کہیں گی اور کیا بنائیں گی, وہ بھی آپ بتا دیں ہمیں. اتنی پیاری پیاری اور میٹھی میٹھی باتیں ہو رہی ہیں تو ضرور کچھ میٹھا تو ہونا ہی چاہیے تھا نبیہ. تو ایک میٹھا بنا رہی ہوں میں اسٹرابریز کے ساتھ, بچوں اور بڑوں دونوں کو پسند آئے گا. اسٹرابری ڈیلائٹ بنا رہے ہیں ہم, اور اس کے ساتھ ایک فنگر چکن بنا رہے ہیں جو ہائی ٹی وغیرہ یا جس طرح شام کی چائے کے ساتھ. ریلیشن شپس مجھے لگتا ہے اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ کو ایفرٹس کرنی پڑتی ہیں, اور آپ کو کچھ نہ کچھ ایک دوسرے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے. تو میرے خیال سے چھوٹی چھوٹی چیزیں, چھوٹی چھوٹی محنتیں جو ہم کرتے ہیں ایک دوسرے کے لیے, وہ اچھی لگتی ہیں, پیاری لگتی ہیں. تو ایک چھوٹی سی کوئک سی ریسیپی بتاؤں گی میں فنگر چکن کی بھی. چلیں آپ تیار کریں, ہم آپ کو یہ ویٹ ویسے کریں بہت گے. زبردست بات یہ ہما نے کہ ریلیشن شپ اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ کو وہ کوشش جو کرنی پڑتی ہے, وہ کھانے کے حوالے سے جو کوشش ہے وہ کرنی پڑتی ہے, کیونکہ کہتے ہیں نا وہ مرد کے دل کا راستہ اس کے پیٹ سے ہو کے جاتا ہے. تو وہ میرے خیال سے آنٹی جی آپ بہتر بتا سکتی ہیں کہ ہماری بھی جو امیاں تھیں, آپ کا جو ٹائم تھا, وہ اس ٹائم پہ ایک بڑی کامن بات یہ ہم لوگ سنتے تھے کہ جو مرد کے دل کا راستہ ہے وہ پیٹ سے ہو کر گزرتا ہے. تو اس ٹائم پہ, آپ کے ٹائم پہ جب آپ کی شادی ہوئی تھی, تو وہ ایفرٹ کرنا مشکل لگتا تھا, یا آپ کو لگتا ہے کہ آج کل ایفرٹ کرنا, ریلیشن شپ کو بہتر کرنا, اس میں مٹھاس پڑنا زیادہ مشکل ہے, ڈیفیکلٹ ہے؟ ایفرٹس تو بیٹا ہر دور میں ہی کرنی پڑتی ہیں نا, اور دونوں کو ہی کرنی پڑتی ہیں, ہسبینڈ ہو وائف ہو. یہ تو ریلیشن شپ اتنا خوبصورت ہے میاں بیوی کا اللہ تعالیٰ نے بنایا کہ کمپرومائزز دونوں طرف سے ہی ضروری چاہیے ہوتے ہیں, کہ بڑی سمجھداری کے ساتھ اچھے طریقے سے ایک دوسرے کا خیال کر کے بندے کو چلنا پڑتا ہے. تو یہ چیز تو میرا خیال ہے ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی. تو اس میں تو یہ نہیں ہے کہ یہ فرق نہیں آتا, لیکن یہ اور بات ہے کہ دور چینج ہو جاتا ہے تو اس میں ایکٹیویٹیز, مصروفیات, باقی سارے معاملات جو ہیں, ماحول, یہ چینج ہوتا رہتا ہے, لیکن وہ فیلنگز جو ہوتے ہیں وہ تو پھر وہی رہتی ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. اچھا انکل, میں آپ سے پوچھوں گی, آپ بتائیے گا کہ جو بیٹا ہوتا ہے سم ٹائم, آنٹی بلکہ میں آپ سے بھی پوچھوں گی, سوال میرا دونوں کے لیے ہے, کہ اس کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے مینج کرنا جب آپ کی شادی ہوتی ہے, تو جب بیوی ایک نئی خاتون گھر میں آتی ہے, نیا رشتہ بن رہا ہوتا ہے, تو وہ سم ہاؤ پیرنٹس اور بیوی کے بیچ میں جو کنیکشن بنتا ہے وہ سم ٹائم بننے میں بہت وقت لگتا ہے. تو اس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیرنٹس کا رول کتنا اہم ہوتا ہے, کتنا اچھا ہوتا ہے کہ جو آپ کی بیوی آئی ہے, گھر میں جو بہو آئی ہے, وہ بھی کمفرٹیبل فیل کر سکے, میاں بیوی کی بھی انڈرسٹینڈنگ ہو, تو پیرنٹس کتنا اہم ہوتے ہیں اس کے اندر؟ بیٹے جو ہوتے ہیں نا, جب شادی ہوتی ہے نا اور وہ بیٹے ذرا ہوش پکڑتے ہیں, بڑے ہوتے ہیں, تو وہ اپنے ماں باپ کو فالو کرتے ہیں کہ یہ کس طرح رہ رہے ہیں, کتنے پیار محبت سے رہ رہے ہیں, کتنے اچھے طریقے سے رہ رہے ہیں. اگر ماں باپ اچھے طریقے سے رہ رہے ہو, پیار محبت سے وقت گزار رہے ہو, فیملی میں اچھے ریلیشن سے چل رہے ہو, تو بیٹے اس کو فالو کرتے ہیں, اور یقیناً وہ اسی پہ نقش قدم پہ آگے چلتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ, بیوی کے ساتھ. اچھا میں یہ بھی پوچھوں گی آپ سے, لیکن اس سے پہلے میں عائشہ اور احتشام سے بھی پوچھوں گی کہ اکثر ہم نے بڑی ہی بات سنی ہے کہ بھئی شادی ہو گئی, بہو آ گئی, اب تو بیٹا ہمارا نہیں رہا, اب تو وہ بیوی کا ہو کے رہ گیا ہے. تو اس میں آنٹی جی کیا کہتی ہیں وہ میں پوچھوں گی, لیکن عائشہ آپ بتائیں کہ ایسا ہوتا ہے ہمارے ہاں, ہم لوگ سنتے ہیں, میں آپ کے گھر کی بات نہیں کر رہی ہوں, لیکن چونکہ ہمارا ٹاپک اس طرح کا ہے, جو دیکھنے والے ہیں وہ بہت کچھ سیکھیں گے, کوئی فیملی اگر بیٹھی ہوگی تو وہ آپ لوگوں کی بات کو بہت فالو کریں گے. تو یہ تاثر ہے ہمارے ہاں کہ لو جی اب تو بیٹے کی شادی ہوگی, ہنتے ہیں بوڑھا ہو کے رہ گئے. اچھا نبیہ, ایسا ہے کہ اس میں کوئی مطلب کوئی نیگیٹو چیز نہیں ہے, یہ بہت نیچرل بات ہے. اب ماشاءاللہ میرا بھی ایک بیٹا ہے, تو وہ ماؤں کے ساتھ بیٹے بہت زیادہ اٹیچڈ ہوتے ہیں, وہ پوری مطلب
जब आप उनको पालते हैं, पोसते हैं, बड़ा करते हैं, बड़ा होने तक वो माँ के साथ बहुत ज्यादा अटैच होते हैं। बीवी के आने के बाद ऐसा नहीं होता कि वो माँ से उस तरीके से प्यार नहीं करते या माँ उनके लिए उतनी इम्पोर्टेंट नहीं रहती, लेकिन बीवी के आने के बाद कुछ चीजें डिवाइड होती हैं और ये बड़ा ऑब्वियस है और ये बड़ा नेचुरल है। तो फिर इनसिक्योर होना थोड़ा नेचुरल है, तो इसमें भी कोई आपने फेस किया था इस चीज को? शादी के शुरू में ये प्रॉब्लम आई थी? क्योंकि हमारे यहाँ, मैं आपके वैसे घर की बात नहीं करूंगी, लेकिन चूंकि मैं वही कि मैसेज एक जाए, जो लोग देख रहे हैं उनको एक अच्छी बात पता चले कि यूजुअली ये होता है कि लड़की के लिए बहुत डिफिकल्ट होता है पेरेंट्स और बीवी के लिए टाइम मैनेज करना। तो आपको कभी मुश्किल पेश आई? क्या अगर नहीं आई तो आप क्या समझते हैं कि आपने कैसे बैलेंस किया? नहीं, मुझे तो कभी कोई मुश्किल पेश नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब कि ये देखिए, ये बात होती है, कॉमन सेंस की, लॉजिक की बात होती है, और पढ़े लिखे लोग जो होते हैं वो हमेशा एक बैलेंस स्ट्राइक आउट कर लेते हैं। मेरे माँ बाप जो हैं, उनकी सारी जिंदगी जिस तरह से मैंने देखी है, अपने वालिद साहब को देखा, जैसे कि उन्होंने कहा कि बच्चे माँ बाप से पिक करते हैं, तो आई हैव ऑलवेज नोटिस्ड हिम कि वो अपनी मदर को भी टाइम देते थे, अपनी बेगम को भी टाइम देते थे, अपनी बहन को भी टाइम देते थे, बहन के बच्चों को भी टाइम देते थे, क्योंकि हम लोग इकट्ठे जॉइंट फैमिली में रहे, मेरी फूफो और उनके बच्चे भी हमारे साथ थे बहुत देर। तो आई हैव ऑलवेज सीन कि इन्होंने हमेशा से अपने टाइम को प्रॉपर तरीके से डिवाइड किया और जिसका जो ड्यू है वो उसको दिया है, उसी तरह से फिर मैंने पिक किया। मिसाल के तौर पर, और मेरा ख्याल है कि माँ बाप भी इनसिक्योर ना तो फील करना चाहिए, और जो समझदार लोग होते हैं वो फील नहीं करते हैं। मुझे नहीं लगता कि मामा ने या पापा ने कभी ये फील किया हो कि जी अब इसकी शादी हो गई है तो बेगम को ज्यादा टाइम दे रहा है, बल्कि मामा खुद इनकरेज करती हैं कि भाई आप लोगों की एनिवर्सरी है तो आप लोग जाए, वीकेंड पे आप जाना चाहते हैं जाए, मूवी देखने जाए। मैं इनको खुद खींच रहा होता हूँ कि आप लोग हमारे साथ चलें, ठीक है, सिनेमा में इकट्ठे फिल्म देखने चलते हैं, तो मोस्ट ऑफ द टाइम शी इज लाइक कि नहीं बेटा आप लोग दोनों जाओ, अपना टाइम एंजॉय करो। लेकिन मेरी आदत कुछ इस तरह की है कि मैं बहुत बार आपको होता है कि यस यू वांट टू हैव योर प्राइवेट मोमेंट्स विद योर वाइफ, और उन लम्हात में कभी कभी मैं इसे ये भी कहती हूँ, जो आप लोग बात कर रहे थे ना कि बाद में शौहर बदल जाते हैं, बेगमात भी बदल जाती हैं, ठीक है। इसको मैं कहता हूँ कि जब बच्चे पैदा हो जाते हैं तो उसके बाद औरत जो है वो 90% माँ बन के रह जाती है और 10% शौहर को देती है। तो वो जब मैं एक सेकंड नविया कंप्लीट कर, तो वो जब उस तरह के मोमेंट्स में जब मुझे एक्सक्लूसिवली आयशा की कंसंट्रेशन, फोकस और अटेंशन चाहिए होता है, तो फिर मैं ऐसे कहता हूँ कि थोड़ी देर के लिए आप माँ वाला अपना जो चैप्टर है उसको बंद करके मुझ पे फोकस करें, और वो हो नहीं सकता। तो लेकिन अदर टाइम्स आपका दिल करता है कि एज अ फैमिली आप इकट्ठे जाए, एंजॉय करें। जब मैं अपने वालिद साहब को अपने बेटे के साथ खेलता हुआ देखता हूँ, अपनी वालदा को अपने बच्चों के साथ खेलता हुआ देखता हूँ, मैं उनके बारे में बहुत लकी फील करता हूँ कि इन्हें दादा दादी का प्यार मिल रहा है। तो इट्स ऑल अबाउट योर माइंडसेट, कि आपका क्या माइंडसेट है, किस तरह से आप पॉजिटिवली इन चीजों को लेते हैं, और मेरे ख्याल में हर घर में इसी प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं। अच्छा, और बेसिक लवाजमात क्या होते हैं आपके रिलेशनशिप में, किन किन चीजों की जरूरत होती है, ये मैं जानूंगी इनसे ब्रेक से आने के बाद। और ब्रेक पर जाने से पहले मैं एक छोटी सी बात बता दूं कि कल जी एक आर्टिकल आया और वो बड़ा मजेदार था, जिसमें बताया गया है कि अमेरिका में एक कपल था जिसकी उम्र, मर्द की, शौहर की उम्र 84 बरस थी और बीवी गालिबन 80 बरस की थी, और 60 साल तक ये शौहर अपनी बीवी के सामने गूंगा होने की एक्टिंग करता रहा, और बिल आखिर YouTube पे एक सिंगिंग की उसकी वीडियो, जो कि उसके फ्रेंड्स के बीच में थी, जब उसकी बेगम ने वो वीडियो देखी, और कैन यू इमेजिन कि 60 साल के बाद उन्होंने डिवोर्स फाइल कर दी। शाम के दिन को लगी ये बात। ऐसा क्यों हुआ, ये क्या साइकोलॉजी है, इस पर भी मैं आके एक कमेंट लूंगी। स्टे ट्यून विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, और जिन लोगों ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया उनको हम बता दें कि आज हम लोग बात करें कि मियां बीवी का जो रिश्ता है उसको मजीद खूबसूरत कैसे बनाया जा सकता है, स्ट्रॉन्ग करने के लिए कौन कौन से लवाजमात की इसमें जरूरत होती है। बड़े प्यारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा आयशा, एक तो जो मैंने छोटा सा किस्सा शेयर किया था, एक तो मैं उस पर कमेंट लूंगी, फिर एहतशाम भाई के लिए एक एक्टिविटी भी हमारे पास, वो उनसे हम पूछेंगे। ये जो 60 साल तक शौहर ने गूंगा होने की एक्टिंग की है, मतलब ये क्या नफ्सियात थी, क्यों उसने ऐसा किया होगा? नफ्सियात तो आपको एहतशाम बताएंगे। नहीं, इसमें शौहर का कसूर नहीं है, आपने बड़ा ये बेगम की बेवकूफी है कि वो 60 साल में भी नहीं पकड़ सकी कि ये असल में गूंगा नहीं। नहीं, अब मुझे उस स्टोरी का अगला हिस्सा बताने देना, ऑब्वियस इन्फॉर्मेशन तो मेरे पास भी होगी। अच्छा, अब क्या हुआ कि जैसे ही उस खातून को ये पता चलता है तो वो फौरन डिवोर्स फाइल करके 60 क्योंकि वो 60 साल तक एक तो उसे बेवकूफ बनाता रहा, और उसके बाद फिर उसकी बीवी ने 2 साल साइन लैंग्वेज सीखने में लगाए ताकि वो आपने देखी स्टोरी से बात कर सके, और मतलब उसने इतना ख्याल किया और लेकिन क्या मकसद क्या है, लेकिन आप मुझे क्या वजह क्या सामने बता कि आप यकीनन इमेजिन कर सकते हैं कि कितना सुखी रहा होगा वो आदमी। एग्री करते हैं आप? मेरे ख्याल में कहता लगा इसीलिए था।
है ना कि वो क्या जो लाइफ होगी यार 60 उसकी। साल की एक्टिंग उसने की है, वो सुख हासिल करने के सुख लिए। हासिल करने के लिए जो उसको मिल गया। अच्छा जी, कुछ थोड़े से ये आसान से सवालात हैं, और ये क्यों इतने आसान सवालात निकालने, जरा मुश्किल निकालते हैं आप लोग। हम जानते हैं कि कंपैटिबिलिटी या आयशा की कौन सी चीजें हैं जो आपको पता है या आप लोग दूसरों को कितना जानते हैं, तो बहुत ही आसान सवालात हैं। पहला ये है कि आयशा को बच्चों में से प्यार ज्यादा किससे है, और इसके जवाब हमने ले लिए हूँ मैं उनसे। मेरे ख्याल है दोनों से है, शी कांट चूज। करेक्ट, वेरी नाइस, गुड आंसर। ठीक है, आयशा को मूवी देखने जाना पसंद है या फिर डिनर करना? मूवी देख लेंगे। डिनर करना। आयशा फूडी है, आयशा को ये खाने आपने का क्यों- बहुत शौक है। मेरी बात सुने, आपने क्यों कहा है कि बड़े आसान सवाल है? अब घर जाके इससे मुझे कहना आप आसान सवालों के जवाब भी नहीं। अच्छा, मुझे तो खाने पीने का और उमेर को भी खाने पीने का इतना शौक है कि हम लोग कभी लड़ भी रहे हो ना, और मतलब कि मूड खराब हो और अच्छा मैंने नहीं बात करनी, और हम लोग कहीं खाने पे चले जाएं तो हम लोग खाना ऐसे खाते हैं दोनों कि पता ही नहीं चलता, और मूड इतना अच्छा है। तो हम खाने के बहुत शौकीन है। तो आयशा मेरे ख्याल से आप भी खाने की बहुत शौकीन है। लेकिन जब भी हम कभी मूवी देखने गए हैं ना, हाँ। तो उससे पहले खाना खाते हैं। तो मेरा जवाब दुरुस्त है, मूवी का ये हिस्सा तो वो है डिसाइड करेंगी ना। खाना। मूवी का हिस्सा है खाना। हाँ, दोनों साथ अच्छा, चले आप तो बस दोनों हाँ, साथ सही हैं। माने इसको। अच्छा, अगला भी बहुत आसान सवाल। आयशा को लॉन्ग ड्राइव पसंद है, हाँ या नहीं? बिल्कुल पसंद। पसंद है, ये भी करेक्ट है। ये तो भाई। बहुत ही ये आसान तो बहुत आसान है ना, इसमें लॉन्ग तो ड्राइव्स मुश्किल कर करके निकाल तो रहे थे। हमारी कंपैटिबिलिटी बनी। बीवी को तो यही चाहिए कि शादी जितना से मर्जी पहले। टाइम शौहर उसके साथ स्पेंड करे, और क्या चाहिए। आयशा वैसे ऐसा है कि मतलब आप कभी करती हैं टेक्स्ट ऑफिस से फ्री हो गई और फौरन एहतशाम भाई को मैसेज किया कि अच्छा कहाँ है, क्या प्लान है रोज दिन का, होता है? कब आना है, रोज तो वो होता है? तंग होते हैं उस पे? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। आप कभी बल्कि जिस दिन irritated ना होते किया हैं? जाए उस दिन गिला अच्छा, होता है। ये आप मुझे टिप दे दें। मेरा मियां मुझसे बड़ा तंग होता है अगर मैं उसको भी पूछ लूँ ना कि अच्छा क्या प्लान है, अब घर कब आना है। मेरा मकसद ये नहीं होता है कि बस मैं कह दूं कि अच्छा आप घर आ जाओ, मैं ऐसे पूछ रही होती हूँ ताकि अंदाजा लगा लूं, मैं रिलैक्स हो जाऊं। तो वो उमेर तो बहुत तंग होता है कि तुमने क्यों पूछा, अब तुम ऑफिस से फ्री हो गई हो, नहीं, तुम नहीं, चाह यहाँ रही हो बिल्कुल। कि अब मैं भी घर आ जाऊं, या ऐसा नहीं बिल्कुल होता। ये वाला सीन है, अगर मैं ना पूछूं तो गिला होता है कि आज तुमने पूछा ही नहीं है। तो ये आदत आपको डालनी पड़ती है ना, आप पहले इसमें दिन कुछ से आपको नहीं- ये आदत डालनी ये चाहिए क्यों थी। कि मर्दों को जरा एडवाइस कर दें थोड़ा मेरे सा ख्याल कि में उस उनको सूरत तंग में नहीं होता होना है चाहिए। जैसे कि उमैर के हवाले से आपने बात की, अगर आप कहीं पर बिजी हैं हाँ। और आपको पता है कि आपकी बेगम को पता है कि आप बिजी हैं और वो एकदम फारिग होकर कहती है अब सारे काम छोड़ के मेरे पास पहुंच जाओ, तो तब कभी आप इरिटेट हो सकते हैं। तो उस हद तक बेगमात को भी जरा थोड़ा हाथ हौला रखना अच्छा, चाहिए। मेरी बात सुनिए, लेकिन शादी इट्स से अ पहले टू वे तो राइट। कभी मर्द बिजी नहीं होते नहीं हैं, मैं वो आपसे तो हर अर्ज टाइम करूं। अवेलेबल होते हैं। लेकिन ये देखिए, मर्द भी इंसान होता है, उसके भी जज्बात होते हैं, उसका भी दिल अच्छा, करता है काम खत्म ये हो और वो मान घर जाए जाए, आपकी शादी बीवी से पहले बच्चों के जज्बात साथ ज्यादा बैठे। होते हैं, शादी के बाद जज्बात नहीं, कम हो जाते हैं। मुझे लगता है कि शादी के बाद और ज्यादा हो जाता है। ये नहीं मानते ये मैं हर हाँ, बार बिल्कुल। कहता हूँ, अच्छा, ये मैं इससे भी शायद कहता हूँ जज्बात और ज्यादा हो ज्यादा जाते हैं, लेकिन शायद पता नहीं आदमी इतना एक्सप्रेसिव नहीं होता है, या हर एक का पता नहीं डिफरेंट केस होता है। ये मैं मेरा आयशा को भी different समझाता मेरा हूँ, भैया मैं different आपको भी कह रहा हूँ, मैं उमैर की एडवोकेसी कर रहा हूँ, ठीक है? हाँ, फौरन कि से अपने जब रोने शादी में आ हो जाते जाती हैं। है ना, जैसे हम एक साइड पे, ये लोग भी एक साइड जब शादी हो जाती है ना, तो रिलेशनशिप इर्तिका के अमल में से गुजर के एक और लेवल पे चला जाता है, इवॉल्व कर जाता है। उसके बाद फिर वो तो बड़ी मैच्योर चीज रह जाती है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड बिलावड, लेकिन- मियाँ बीवी, बच्चों के माँ ये बाप, लेक्चर मैं इतनी बहुत दफा सुन ज्यादा। चुकी हूँ कि इसकी अगली 3-4 लाइनें मैं खुद बता सकती हूँ आपको। इतनी दफा सुन चुकी आप हूँ। मुझे बताएं, ये एक्सपेक्टेशंस खवातीन के अंदर से नहीं निकल सकती हैं, मतलब कि लड़कियों का काम है। इससे तो मामा भी अग्री करना। करेंगे आप- कि नहीं, expectations तो ऐसा होती है हैं ना, भाई। Expectations आप तो खवातीन होती की हैं, बिल्कुल साइकोलॉजी को होती हैं। चेंज नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस तो बेटा होती हैं, बिल्कुल होती हैं। और वो चलती रहती हैं, वो हाँ, बढ़ती चलती रहती हैं। रहती और मामा ये अगर तो हस्बैंड से एक्सपेक्ट नहीं करना तो फिर किससे एक्सपेक्ट करना है ना आपने? बिल्कुल ये अच्छा, मुझे एक सवाल मेरा आपसे है, क्योंकि मैं अगर आपकी इजाजत से, आपके मियाँ साहब आपकी एक्सपेक्टेशंस पे कितना पूरे उतरे हैं पिछले 38 साल की अंकल शादी? कहेंगे अभी तक नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बहुत अच्छी जिंदगी गुजारी है, अल्लाह का शुक्र है। सीखो उमैर सीखो मुझे कहता है, आयशा, दोनों सीखो। उमैर मुझे कहता है कि हमने बूढ़े भी हो जाना है ना, तो तब भी तुमने मेरे से शिकायतें ही करते रहना है। तो वो मैं कहती हूँ नहीं, ऐसी बात नहीं है, वो खवातीन के अंदर से ये चीज नहीं निकल सकती शिकायत है। थोड़ी बहुत होती है। अंकल जी, आंटी भी यही आपसे ये- शिकायत करती थी कि आप कम एक्सप्रेस करते हैं या फिर आप बहुत एक्सप्रेसिव थे? दोबारा बताएं। अंकल मैं पूछना चाह रही हूँ कि आप बहुत एक्सप्रेस करते थे या आंटी भी आपसे हमेशा शिकायत करती रहती थी? नहीं मुझसे बहुत कम शिकायत करती हैं, अक्सर कोऑपरेट करती हैं और बहुत कम शिकायत करती हैं, और हमारा बड़ा अच्छा वक्त, बड़ा मज़ेदार वक्त गुजरा है, और बच्चे हमको फॉलो कर रहे हैं, तो हम बड़े खुश होते हैं। घर के अंदर हमारा बड़ा जॉइंट सिस्टम है इस तरह का कि हम लोग बड़ा एंजॉय करते हैं आपस में, माशाल्लाह। और और ऐसे कभी एक बार भी कभी भी कोई ऐसी बात नहीं होती जो इससे मुझे गिला हो या
अगर कभी हो तो ये फौरी मुझे मना लेती है। आंटी जी आप कुछ कहना चाह रही थी? हाँ जी, मैं ये कहना चाह रही थी कि छोटी छोटी बातें हर घर में होती हैं, तो वो भी ना एक शादीशुदा जिंदगी का हुस्न है, वो एक खूबसूरती है। और अगर आप कहें कि नहीं भी वो तो ऐसे फरिश्ते हैं, उनके दरमियान कभी कोई छोटी मोटी वो कोई ऐसी बात नहीं हुई, तो ये भी एक झूठ होता है। तो इसलिए वो भी एक खूबसूरती है। रूठना मनाना भी जो है ना, वो भी एक प्यार की निशानी है, तो इस वजह से ये तो चलता है। रूठ जाना चाहिए, उसमें कोई हर्ज नहीं है, लेकिन मनाना इज इम्पोर्टेंट, कि उसके बाद मना लिया जाए, वो बहुत जरूरी है। आयशा और एहतशाम भाई में से कौन एक दूसरे को पहले मनाते हैं और कौन ज्यादा गिफ्ट देते हैं, ये हम पूछेंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, और हम लोग अपने चिट चैट को आगे बढ़ाएंगे। गपशप लग रही है, बड़ा मजा आ रहा है बातें करने का। ये जो दो जनरेशन हमारे साथ बैठी हुई हैं, अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रही हैं, आई एम श्योर कि आप भी इंजॉय कर रहे होंगे कॉन्वर्सेशन को। आयशा, आप घर भी संभालती हैं, बच्चों को भी देखती हैं और काम भी करती हैं, लेकिन यूजली हमने देखा है कि बड़ा डिफिकल्ट होता है इस सारी चीजों को मैनेज करना। तो आपको कभी मुश्किल महसूस हुई कि अच्छा नहीं चलो जॉब छोड़ देती हूँ, अब बच्चे हो गए हैं, या कैसे मैनेज कर पाती हैं? और फिर इतनी शानदार, मतलब कि हर तरह से आपको प्रेज भी किया जाता है, तो ये मैनेज करना डिफिकल्ट नहीं हुआ कभी? अच्छा, फ्रैंकली स्पीकिंग कभी भी नहीं हुआ, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह जॉइंट फैमिली सिस्टम है। मतलब आप कभी भी, मतलब अगर आप सेपरेट रह रहे हैं और अकेले रह रहे हैं, आप कभी भी मेज पे बच्चे छोड़ के रिलाई करके नहीं जा सकते। तो दादा दादी, घर का एक पूरा सिस्टम, और वो जिस तरीके से बच्चों के साथ उनकी अटैचमेंट और वो सब चीज़ें, तो आप इस तरह से ऑफिस आते हैं कि बस बिल्कुल बेफिक्र होके, तो वो ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। मतलब अगर ये ब्लेसिंग खुदा ना खास्ता नहीं होती तो मैं काम नहीं कर सकती थी, और बहुत बड़ी ऑब्वियस सी बात है कि मैं नहीं कर सकती थी। हाँ, कभी कभार जब बच्चा बीमार है या आप बहुत ही इमोशनल ज़रा थोड़ा सा हुए में हैं, तो उस वक्त बच्चे को छोड़ के आना बहुत डिफिकल्ट होता है। तो वो इमोशनल वजह हो सकती है, कोई दूसरी वजह नहीं है। तो वो इसीलिए मैनेज होता है क्योंकि वो एक फैमिली सिस्टम है। बच्चों की अटैचमेंट शायद हम दोनों से ज्यादा दादा दादी से होगी, तो वो ये वाली एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। एहतशाम भाई, आपको कभी लगा था कि डिफिकल्ट होगा शादी के बाद? जिस तरह आयशा वर्किंग वुमेन है, और हमारे यहाँ तो आपको पता है कि अक्सर लोग सोचते हैं कि नहीं शादी के बाद काम नहीं करना है, कि ये चीज भी बड़ी ज्यादा आम होती है कि नहीं घर कैसे मैनेज कर पाओगी। तो कभी आपके जहन में ये बात आई थी कि नहीं आयशा जॉब नहीं करनी, घर कैसे मैनेज कर पाओगी, या वो टिपिकल चीजें कभी थी, या एक्सपेक्टेशंस क्या थी? बिल्कुल भी नहीं, बिकॉज मैं बहुत फॉरवर्ड लुकिंग हूँ, प्रोग्रेसिव हूँ और लिबरल भी हूँ। पता नहीं कुछ लोग इत्तेफाक करें या ना करें, लेकिन मुझे लगता है कि इंसान अगर अल्लाह ताला ने आपको दुनिया में भेजा है, तो आपको उस जिंदगी का भरपूर फायदा उठाना चाहिए। बच्चे पैदा करें, बच्चों की तरबियत करें, बच्चों को किसी काबिल बनाएं। एट द सेम टाइम अगर आप कुछ और कर सकते हैं मरने से पहले तो ज़रूर करें। इफ़ शी इज़ गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी कि ये टेलीविज़न पर बैठ के प्रोग्राम कर रही है, पाकिस्तान के सोशो इकोनॉमिक पॉलिटिकल इश्यूज़ को डिस्कस कर रही है, कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट कर रही है, तो आई एम वेरी हैप्पी, वेरी प्राउड। और बच्चों के भी रोल मॉडल बनते हैं ऐसे पेरेंट्स के, दोनों काम करें, तो जब बच्चे ग्रो होंगे उस घर में तो वो कितना कुछ सीखेंगे। एक्चुअली एहतशाम ही ये कहते हैं कि मैं ये चाहता हूँ कि कल को बच्चे सिर्फ बाप पे ही फख्र ना करें, माँ पे भी करें। कितनी अच्छी और ये बहुत बात है मेरे ख्याल से हमारे, क्योंकि ये टैगलाइन ही आज की होनी चाहिए कि यूजुअली जो खावंद देखते हैं अपनी बीवियों के अंदर कोई टैलेंट, तो इनसिक्योरिटी किस चीज की है भाई? इनसिक्योर नहीं होना चाहिए। दोनों अगर मिलके काम करेंगे तो मेरे ख्याल से वो एक अच्छा लाइफस्टाइल, एक अच्छी जिंदगी गुजार सकेंगे। लेकिन उसके साथ साथ जरूरी है कि बच्चों को भी प्रॉपर अगर टाइम मिल रहा है उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। आंटी जी, आप मुझे बताइएगा कि क्या सास बहू के ऊपर बड़े शोज हुए हैं, बड़ी बातें होती हैं, बड़े लतीफे आ गई अभी आपने टॉपिक। हाँ, मैं उस पे आ गई। तो वो आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस थी? आपने क्या सोचा था कि भाई मीडिया की बहू आ रही है तो वो मीडिया वालों के बारे में बड़ी बातें होती हैं? मतलब कि जब मेरी भी शादी से पहले हम लोग अक्सर नेबर्स में या फैमिली में भी कुछ लोग बड़ी बातें कर देते हैं कि नहीं जी लड़की तो मीडिया में काम करती है, ये तो ऐसी होगी, ये तो वैसी होगी। तो आपके जहन में क्या एक इमेज थी आयशा के बारे में? नहीं, मुझे पता था आयशा बहुत अच्छी है, इस वजह से कि मेरी अपनी सोच भी ना ये बेटियों के मुतल्लिक या बहू के मुतल्लिक यही थी कि अगर पढ़ी लिखी है और वो कुछ ना कुछ करना चाहती हैं तो वो ज़रूर करें। मैं अपनी बेटियों के मुतालिक भी यही सोचती थी, तो इस वजह से मुझे अपनी बहू का काम करना या ये सब कुछ मुझे अच्छा लगता है।
اور میں بہت پراؤڈ فیل کرتی ہوں اس چیز اور میں یہاں پہ یہ بھی پوچھوں گی کہ ہمارے ہاں یہ بھی ایک بڑا تاثر ہوتا ہے, آپ اس سے ایگری کریں گی کہ بہو اگر کام بھی کر رہی ہے, باہر کا جاب بھی کر رہی ہے, تو اس کو گول روٹی بنانی آتی ہے. یار گول روٹی پہ اتنے جوک ہماری قوم, خدا کے واسطے اب آپ لوگ بنانا چھوڑ دیں, گول روٹی سے باہر نکل آئیں, کیونکہ اب دیکھیں لڑکیاں نکل کے کتنا زیادہ ماشاءاللہ کام بھی کر رہی ہیں. ایک آئیڈیل کپل ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہے. ہمارے یہاں گول روٹی کا مسئلہ نہیں تھا, ہمارے یہاں اچھا کھانا بنانے کا مسئلہ تھا, اور میں نے سارا کھانا ماما سے سیکھا. شادی کے بعد میں پہلے بہت اچھی کوکنگ کر لی. اچھا, تو بلکہ اب تو اتنی اچھی کرتی ہے کہ اگر ماما کی ایک اسپیشلٹی ہے کھڑے مسالے کا گوشت, ہر عید پہ بنتا ہے, یہ اب ایسا بناتی ہے کہ بالکل وہی ٹیسٹ ہوتا ہے, پتہ نہیں چلتا ماما نے بنایا ہے اس نے بنایا. عائشہ نے کبھی ہمیں تو نہیں کھلایا, بس میں شکایت میں تو کروں گی کبھی میں نے عائشہ کے ہاتھ کا نہیں کھایا, تو آپ کو بالکل ضرور ہم کھلائیں گے. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں عائشہ نے شادی کے بعد کوکنگ سیکھی, بالکل, تو وہ فرسٹ ٹائم جب عائشہ نے کوکنگ کی تو وہ کیا ٹائم تھا, آپ نے کیسا آپ کو لگا, مطلب کہ کیا ایکسپیکٹیشن تھی کہ یہ پورا کھانا ان کو بنانا آتا ہو, ٹیبل سجانا آتا ہو, وہ سگڑ پن تھا, وہ چیزیں تھیں؟ نہیں, عائشہ بہت اچھے طریقے سے سب کچھ کر لیتی تھی, لیکن جو چیزیں نہیں آتی تھی وہ میں نے پیار سے سمجھا دی, بتا دی. کیونکہ میری بیٹیاں جب ان کی شادی ہوئی نا تو ان کو بھی کچھ نہیں آتا تھا. انہیں شادی سے پہلے میں کہتی رہی کہ یہ سیکھ لو, کر لو, لیکن آپ کو پتا ہے کہ جو جیسے بچیوں میں لاپرواہی ہوتی ہے, اپنی اسٹڈیز میں بزی ہوتی ہیں, تو وہ پھر وہ یہی کہتی ہیں کہ ہم لوگ نا بعد میں آرام سے کر لیں گے, آپ پلیز فکر نہ کریں. تو اسی طرح مجھے پتا تھا جیسے میری بیٹیاں آگے بیاہ کے گئی ہیں, اسی طرح یہ آ کے تو میری بیٹی میری بہو بن کے تو گھر پہ آئی ہے نا, تو اس لیے مجھے اس چیز کی وہ پرابلم نہیں تھی بالکل بھی. یہ وہ والی بات ہے کہانی کا مطلب ہے آپ تو بڑی حرفن مول ہیں, آپ تو سپر ٹیلنٹڈ ہیں کہ ہر کام آپ اتنا اچھا کر رہی ہیں. واہ, میں بھی چلے آپ سے کچھ ٹپس لوں گی. انکل جی آپ مجھے بتائیے گا, اور کہ ہم نے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ جو ساس بہو کا ریلیشن شپ ہوتا ہے وہ بڑا تیکھا ہوتا ہے, لیکن جو سسر ہوتا ہے اس کا بڑا شفقت والا ہاتھ ہوتا ہے بہو پہ, تو آپ اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ ہمارے گھر میں جو جس طرح کا سلسلہ چل رہا ہے نا, وہ اس طرح کا ہے کہ بالکل بچوں کی طرح ہم لوگ ان کو سمجھتے ہیں, اور بیٹیاں اور بہو میں کوئی فرق نہیں سمجھتے. تو اس لیے ہماری بڑی زندگی اچھی مزیدار گزر رہی ہے. کوئی ہمیں پرابلم نہیں فیل ہو رہا بچوں سے, بہوؤں سے یا بیٹیوں سے. جس طرح ہے اسی طرح بہو کے ساتھ ہمارا سلسلہ پیار محبت کا اسی طرح ہے. اور بچے بھی مجھے بہت ریکارڈ کرتے ہیں, بڑی عزت دیتے ہیں, بہویں بھی دیتی ہیں, تو پھر ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی ہر طرح کا خیال رکھیں اور ان کو ہر طرح سے اکوموڈیٹ کریں. اور اچھا, یہ چیز کتنی سمجھنے کی ضرورت ہے, ساتھ ساتھ ہمیں اتنے اچھے میسیجز بھی مل رہے ہیں, اتنی اچھی اچھی باتیں بھی انکل آنٹی بتا رہے ہیں کہ ایک گھر کا جو ماحول اچھا رکھنا ہے وہ کسی ایک فرد کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ صرف بہو کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ صرف ساس کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ صرف بیٹے کے کندھوں پہ بوجھ نہیں ہے. 4 لوگ, ایک پوری فیملی یا جتنے بھی آپ کے گھر کے فرد ہیں, ان تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس احساس کو زندہ رکھیں, اپنی اپنی ذمہ داری پوری کریں. اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو درگزر کر دیں, کیونکہ درگزر کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. کسی بھی رشتے میں ہر انسان غلطی کرتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر انسان غلطی کرتا ہے. تو پھر آپ غلطیاں معاف کرتی ہیں احتشام بھائی کی؟ آگے پوائنٹ پہ بالکل میں ہی تو معاف کرتی ہوں, ہمیشہ میں ہی تو مناتی ہوں. ابھی وہ اپنے سوال جو پوچھا تھا اس کا جواب مجھ سے پہلے لے لیں, میں ہی مناتی ہوں. اچھا احتشام بھائی آپ بتائے گا یہ کیسی ہیں, اسے میں چاہ رہی ہوں کہ مجھے کوئی مسالے دار مجھے کوئی خبر ملے, کوئی بریکنگ خبر ملے جو یہ جا کے پھر اب نیوز والوں کو دیں کہ آج میں نے یہ نکالا ہے مارننگ شو سے. یہ واقعی مطلب غصہ کرتی ہیں یا چھوڑ دیتی ہیں کہ نہیں چلو چھوڑو کوئی بات نہیں؟ نہیں, اب تو بہت بہتر ہوگی. اور اس کا بھی کریڈٹ یقیناً ان کو ہی جاتا ہوگا. ماشاءاللہ 6 سال سے دیکھیں نا میرے زیر سایہ تربیت حاصل کر رہے ہیں, پھر فرق تو پڑنا. اچھا, تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو پہلے غصہ آتا تھا. ویسے جو ورگوز ہیں, ہم لوگ ابھی بریک کی بات کر رہے تھے کہ ان کا سٹار بھی ورگو ہے, میرا بھی ہے, تو میں بڑا اچھا ریلیٹ کر سکتی ہوں, انڈرسٹینڈ کر سکتی ہوں کہ بڑے ایموشنل ہوتے ہیں, بہت زیادہ ان کے جذبات جو ہے وہ فیل کر جاتے ہیں بہت ساری باتوں کو. تو یہاں پہ تو آپ دونوں فیل کرتے ہوں گے. میرے خیال میں کچھ چیزوں کو لے کر تھوڑا اوور سینسٹیو تھی, تو ان چیزوں کے حوالے سے پھر ہم نے بیٹھ کے ڈسکشن کی. ان ڈسکشنز میں ہم نے پھر کچھ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی اس کے حوالے سے. پھر وہ ظاہری بات ہے کہ جب آپ اکٹھے بیٹھ کے ایک انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ کوئی ایشوز ہیں, اس کو میرے سے ہیں, مجھے سے ہیں, ڈسکس کر لیتے ہیں, تو ان کا حل بھی نکل ہی آتا ہے. بیکاز دا پوائنٹ از کہ اگر آپ اکٹھے ساتھ میں زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور آپ ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں, ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں, تو پھر ایک دوسرے کی خوبیاں اور خامیاں دونوں کے ساتھ آپ ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. اور اتنا سٹبن نہیں ہونا چاہیے آپ کو. مثال کے طور پہ مجھے اب اس کے اوپر یہ اعتماد ہے کہ اگر
اس کی کوئی ایسی چیز ہے جو مجھے اریٹیٹ کر رہی ہے اور میں اسے بتا دیتا ہوں تو شی ٹرائی ہر لیول بیسٹ کہ وہ نہ ہو. اسی طرح میں یہ کرتا ہوں. تو یہ تو انڈرسٹینڈنگ کی بات. اور یہ تو دیکھیں کہ اشفاق احمد بھی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں دوستی سے متعلق اگر کوئی نیا دوست بناؤ تو اس کے لیے اس سے پہلے دوستی سے پہلے قبرستان بنا لو تاکہ اس کی جتنی بھی خامیاں برائیاں اس کو وہاں پہ دفن کر سکو. تو دوستی کے بارے میں اگر اس طرح کی بات ہے تو ریلیشن شپ میں تو ڈیفینیٹلی زندگی میں بہت سارے اتار چڑھاؤ آتے ہیں تو اس کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے. اچھا احتشام بھائی اتنی پیاری آپ کی بیگم ہے, اتنی خوبصورت ہماری دوست ہے, اتنی ٹیلنٹڈ ہے, بڑی مہربانی کہ آپ نے بتا دی, ان کو بھی پتہ چلا ہے. میں کنجوسی کرتے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں کرتے. بالکل آن ایئر تعریف کرتے ہیں آپ عائشہ, بالکل بھی نہیں کرتے. یہ کوئی گلا نہیں ہے. یہ اچھا تھا نا؟ ہاں یہ اچھا تھا. یہ آپ کو تعریف کرنی پڑے گی ورنہ ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے. آج نہیں ماشاءاللہ آپ اچھی لگ رہی ہیں. اور میں اکثر جب بھی عائشہ تیار ہوتی ہے اور میں ہمیشہ سے تعریف کرتا ہوں اور میں ایکسپریس کرنے کے معاملے میں بالکل بھی کنجوس نہیں ہوں بلکہ یہ تھی. اور اس کو میں نے اس حوالے سے سمجھایا ہے کہ یار ایکسپریشن بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس نے کہا کہ ہر وقت ایکسپریس کرنا یہ کچھ چیزیں جو ہے نا یہ خواتین کو مسائل ہوتے ہیں تو وہ والی چیزیں. اچھا یہ کون سے مسائل ہوتے ہیں, یہ آپ کن مسائل کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ زیادہ مثال کے طور پہ ایکسپریشن کو لے کر کے جیسے کہ آپ بھی ذکر کر رہی تھیں کہ مرد شادی کے بعد بدل جاتا ہے, اس کے بعد پھر وہ اتنا زیادہ ایکسپریس نہیں کرتے ہیں, جذبات کا اظہار نہیں کرتے ہیں. تو یہ چیزیں مردوں کو بھی چاہیے ہوتی ہیں, ری ایشورنس مردوں کو بھی چاہیے ہوتی ہے. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ چیز عائشہ میں ٹرانسفر ہوئی آپ کی وجہ سے؟ ایکسپریشن یہ مجھ میں زیادہ تھی, بہت اور ابھی بھی زیادہ ہے. آپ بہت سارے, مجھے لگتا ہے کہ عورت تو تعریف کی بھوکی ہوتی ہے. اگر آپ ویسے ایکسپریس کر دیں, تعریف کر دیں تو کہنا چلو یار, وہ میاں تو کہتا ہے کہ چلو یار مسئلہ ختم کرو, لڑائی ختم کرو, بس تعریف کر دو. تو یہ تو بڑا ایک وہ ٹرک ہے. I think ویسے it runs in the family. پاپا سے بہت ساری عادتیں ملتی ہیں اور بڑی اچھی پازیٹیو عادتیں بھی ملتی ہیں. مطلب جس طرح مطلب جب میں اور بچے دور ہوتے ہیں تو وہ ہسبینڈ نہیں ہے احتشام, وہ جس طرح کچھ کلپس وائرل ہو رہے ہوتے ہیں کہ بڑا شکر ادا کیا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ تم لوگوں نے کب واپس آنا ہے, میرا ٹائم نہیں گزر رہا, یہ ہے وہ ہے. تو بہت کیئرنگ, ایموشنل, بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اڈاپٹ کی ہیں پاپا سے. اچھا میں یہ بھی پوچھوں گی کہ پوزیسونیس یہ ہونا اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ کیونکہ میں تو بہت ہی کنفیوز ہوں اس چیز میں, مجھے نہیں پتا کہ یہ اچھی چیز ہوتی ہے یا بری چیز ہوتی ہے. تو میں ایک چھوٹا سا قصہ بھی اپنا یہاں پہ شیئر کروں گی. ہماری شادی کے ایک ہفتے کے بعد ہم لوگ شاپنگ مال میں گئے شاپنگ کرنے کے لیے. تو وہاں پہ جس طرح چاٹ کے نہیں وہ چھوٹی چھوٹی کارنرز لگے ہوتے ہیں اور مجھے چٹپٹی چیزیں بڑی پسند ہیں, تو وہ انہوں نے فری میں وہاں پہ سرو کرنا. میں کہا چلو میں چکھتی ہوں, میں شاپنگ کر رہا تھا. تو وہ میں نے جب وہ چاٹ میں نے کھائی ہے تو وہ لڑکے نے بولا آپ نبیہہ اعجاز ہیں. میں نے کہا ہاں جی. اچھا آپ ٹی وی پہ آتی ہیں؟ میں نے کہا ہاں جی. اچھا وہ بڑا خوش ہو گیا نا, اچھا چلو ایک پکچر لے لیتے ہیں. میں نے کہا ہاں لے لو. تو اتنی دیر میں عمیر پیچھے آیا اور اس نے مجھے سائڈ میں کہا ہاں بھائی صاحب میرے ساتھ فوٹو لیں. پھر آپ کیسے گلا کر سکتے ہیں پوزیسو؟ میں نے کہا ہاں نہیں چلو میں چلو چلتے ہیں, چلو آ کے کچھ دیکھتے ہیں نا. میں نے کہا یہ پوزیسو ویسے تو ہے نہیں لیکن اس بات سے مجھے میں نے کہا یہ اس نے کیا کیا ہے. تو آپ دونوں میں زیادہ پوزیسو کون ہے؟ بتائیں جی بتائیے. آپ بتائیے. نہیں آپ ہر چیز میں نہیں پہلے بتانی. اچھا عائشہ پہلے وہاں سے جواب لیں گے پھر اپنی بات کریں گے. بہت ساری کچھ چیزوں میں میں ہوں اور کچھ چیزوں میں احتشام ہیں. شروع میں کچھ تھوڑا سا ایشو شادی کے شروع میں مجھے لگتا ہے کہ یہ والا, یہ جو بھی آپ نے ذکر کیا نا, یہ والا احتشام کو ہوا کرتا تھا جو کہ اب بالکل ہی نہیں ہے. اچھا احتشام کی سب سے اچھی بات پتہ کیا ہے کہ احتشام جو ہیں ان میں بہت زیادہ جس کو کہتے ہیں نا لچک, ٹائم کے ساتھ ساتھ بدلنے کی وہ جو ایک صلاحیت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہے. ابھی جیسے انہوں نے کہا نا لبرل ہیں یہ, تو ماما یہ بتاتی ہیں کہ یہ لبرل کا ایل بھی نہیں تھے, مطلب بالکل نہیں تھے, اور بہت زیادہ ذرا بہنوں کے ساتھ سختی. اور وہ بلکہ آ کے دونوں عمیرہ اور زنیرہ کہتی ہوتی ہیں کہ یہ تو بالکل ہی بدل کے ساری سختیاں ہمارے لیے تھی, بیوی کے لیے, یہ ٹائم کے ساتھ. ہاں تو وہ یہ والی چیز ہے. تو یہ ابھی بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ یہ بہت سارے ان کے گلے بے بنیاد ہیں عمیرہ اور زنیرہ کے. میں آن ایئر بیٹھ کر یہ کہہ رہا ہوں عمیرہ کو ہر جگہ پر میں نے سپورٹ کیا, پاپا نے سپورٹ کیا, جہاں جہاں وہ جانا چاہتی تھی کرنا چاہتی تھی. صرف ایک واقعہ ایسا تھا جس کے حوالے سے وہ کہتی ہے کہ جی تو غلط جھوٹا الزام ہے. I don't accept that at all. نہیں تو پھر میں عمیرہ کو یہ کہوں گی کہ اس کا کریڈٹ مجھے دیں کہ میں نے آ کے لبرل کر دیا ہے, آپ سے نہیں ہو سکا. اچھا عائشہ جو شک ہے, میں چاہوں گی اس پہ بھی ایک چھوٹا سا میں کمنٹ آپ لوگوں کا ضرور لوں. یہ دیمک کی طرح کہتے ہیں ریلیشن شپ کو کھا جاتا ہے. جو ہمارے لوگ دیکھنے والے ہیں خواتین کے معاملے میں یوزلی یہ بڑی ایک عام رائے ہے کہ جی عورتیں بڑی شکی ہوتی ہیں, وہ اپنے ذہن میں پوری کہانی گڑھ لیتی ہیں اور اس کے بعد وہ ملزم کو مجرم ٹھہرا کے پھانسی بھی ڈکلیئر کر دیتی ہیں شوہر کو, اور وہ بندہ کے ذہن و گمان میں بھی کوئی اس طرح کی چیز نہیں ہوتی ہے. تو یہ یوزلی یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ عورت کی نفسیات میں ہے شک کرنا, یا پھر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے تو پھر شک پیدا ہوتا ہے؟
میرا خیال ہے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے تو شک پیدا ہوتا ہے, کیونکہ اگر میں اسپیسیفکلی اپنے ریلیشن کی بات کروں تو یہاں پہ بالکل اس طرح کی کوئی چیز ہے ہی سرے سے ہی نہیں ہے. اور مجھے تو لگتا ہے کہ یہ جو ٹرسٹ ہوتا ہے وہ تو بیسکس ہوتی ہیں کسی رشتے کی, تو اگر وہ نہیں ہے, وہ نہیں ہوگا تو شک آئے گا یقینی طور پہ. تو اگر وہ نہیں ہے تو پھر تو وہ رشتہ ہی بہت کھوکھلا ہے, مضبوط ہی نہیں ہے وہ رشتہ اس طرح سے. تو ہمارے ریلیشن شپ میں ٹرسٹ جو ہے نا وہ بہت اہم فیکٹر ہے. وہ جو ایک چیز ہے نا کہ میں کام کر رہی ہوں, باہر جا رہی ہوں, احتشام بھی اوبیسلی باہر جاتے ہیں, کام کرتے ہیں, لیکن شک والی کوئی چیز نہیں ہے. ٹرسٹ از ویری امپورٹنٹ, کسی بھی رشتے میں ٹرسٹ ہونا بہت ضروری ہے. ہما آپ اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ شک ہم نے بہت ہی دیکھا ہے, نارمل ہے گھروں میں, وہی میں نے بات کی, یہ عورت کی نفسیات کا حصہ ہے یا پھر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہیں, آپ اس کو کس طرح سے بالکل. دیکھتی اس سے ہیں؟ ایک واقعہ مجھے یاد آیا, مجھے کسی نے ابھی ریسنٹلی بتایا کہ ایک جو تھے آدمی آئے کسی کے پاس, انہوں نے, ان کی بیگم نے کہا جی کہ کوئی مسئلہ ہوا تھا. تو اس آدمی نے کہا کہ میں تو بھولنا چاہتا ہوں لیکن یہ مجھے ہر گھنٹے بعد یاد دلا دیتی ہے مجھے اس خاتون کا جس کے بارے میں یہ ذکر کریے. تو یہ ایک بہت ضروری بات ہے کہ تھوڑا سا اسپیس دیں اور اعتبار کرنا چاہیے اوبیسلی, اور تھوڑا سا جو ہے نا سوچ سمجھ کے الزام بھی لگائیں اور شک نہ کرنا چاہیے. اچھا, ایک اور جو چیز ہم نے ریلیشن شپ میں دیکھی ہے جو کافی لیتھل ہے, کافی خراب ہے, کہ یہ جو خواتین اپنی امیوں کی باتوں پہ بہت زیادہ آتی ہیں اور ماؤں کو بہت ریلیشن شپ میں انوالو رکھتی ہیں. میرے خیال سے ڈسٹینس ہونا بہت ضروری ہے. ایک خاتون وہ کسی کے پاس گئی اور انہوں نے بتایا اپنے گھر کا مسئلہ کہ اس طرح سے میرا شوہر ہے اور ہم طلاق کی سچویشن تک پہنچ چکے ہیں. تو اس صاحب نے ان سے پوچھا کہ اچھا یہ آپ جو باتیں جتنی بھی آپ نے مجھے بتائی ہیں, کافی لمبی چوڑی فہرست اس نے شکایات کی اور برائیوں کی اپنے شوہر کی ان کے سامنے رکھی. اس نے کہا کہ میں نے ہر ایک سے ڈسکس کی ہے اپنی فیملی میں, اپنی فیملی سے باہر. میں نے کہا پھر تو اس نہج پر یہ آنا ہی تھا. تو عورت کے اندر کہیں نہ کہیں, میں سب عورتوں کی بات نہیں کر رہی, لیکن وہ گاسپ کر دینا یا ماں کے مشوروں پر چلنا, یہ ہماری سوسائٹی میں ہم لوگ یہ بھی دیکھتے ہیں. احتشام بھائی, آپ اس پہ کیسے کمنٹ کریں گے کہ کتنا سپیس ضروری ہے, کتنی باتیں شیئرنگ میں ہونی چاہیے بیوی کی اپنی مدر کے ساتھ؟ میرے خیال میں ایک تو تعلیم بہت ضروری ہے, اور پھر آپ کی گھر میں تربیت کیسی ہو رہی ہے وہ بہت ضروری ہے. آپ کے ماں باپ کو آپ نے کس طرح سے زندگی گزارتے ہوئے دیکھا ہے, یہ بہت میٹر کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو جتنی بھی باتیں مثال کے طور پہ جیسے کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ شک ایک دوسرے پر کرنا اور ہر وقت اس زوم میں رہنا کہ پتہ نہیں ہے باہر جا کے, تو یہ تو پھر ایک میزری ہے. یہ تو مطلب کہ ایک کرب کی صورت ہے جس میں آپ زندگی گزار رہے ہیں اور آپ اپنے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں اور دوسرے کے ساتھ بھی زیادتی کر رہے ہیں, اور جو آپ کا ریلیشن شپ ہے اس کو آپ ڈس ریسپیکٹ کر رہے ہیں, اس کو انسلٹ کر رہے ہیں. تو اگر آپ کو ایک دوسرے کے اوپر بھروسہ اور اعتماد ہی نہیں ہے, then there is no point in living together. تو پھر تو ختم ہو جانی چاہیے بات, میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ, کیونکہ یہ ریلیشن شپ تو چلتا ہی اعتماد پر ہے. عائشہ, یہ جو میں نے بات کی, ایک تو شک والی بات ہے احتشام بھائی نے وہ کر دی, لیکن ہم لوگ اپنے بہت آس پاس دیکھتے ہیں, آپ نے بھی آئی ایم شیور بہت ساری اپنے فرینڈ سرکل میں دیکھا ہوگا, میں نے بھی دیکھا ہے کہ جو کچھ خواتین ہوتی ہیں اپنے شوہروں کی بہت برائی کر دیتی ہیں. چاہے ان کا مطلب نہیں ہوتا, کہ محبت تو ہوتی ہی ہے رشتے میں, لیکن بات نہیں کرنی چاہیے اپنے گھر کی. تو آپ ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ اور یہ جو مدر انوالومنٹ ہے, یہ مدر تو وہ والا رشتہ نا جو بہت زیادہ قریب ہوتا ہے. میرا خیال ہے کسی سے بھی آپ کو کوئی بھی چیز اس طرح سے ڈسکس نہیں کرنی چاہیے. میاں بیوی کا جو ریلیشن شپ ہوتا ہے نا, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جب کسی سے کوئی بات شیئر کرتے ہیں تو یقیناً آپ اس وقت بہت غصے میں ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد جب آپ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے نا تو آپ کو اپنے میاں پہ اسی طرح سے پیار آ رہا ہوتا ہے, اپنے شوہر پہ, آپ کے درمیان میں چیزیں ویسی رہتی ہیں, لیکن جس تیسرے بندے کو آپ نے وہ چیز بتائی ہوتی ہے نا, اس کے ذہن سے وہ چیز نہیں جاتی. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ وہ غصے پہ قابو پائیں اور اس کی اچھائیوں کو دیکھیں بجائے اس کے کہ اس وقت اس کی برائیوں کو دیکھیں. اچھا, میرا تھوڑا سا اس کے حوالے سے موقف اس طرح سے ڈفرینٹ ہے, پتہ نہیں اپنی اپنی انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے. مثال کے طور پر اگر میں اپنی بات کروں نا آپ سے, یہ شک کی تو بات آپ چھوڑ دیں, اللہ کا شکر ہے ہمارے درمیان کبھی اس طرح کی کوئی بات نہیں, لیکن اگر کبھی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہو بھی گئی ہے نا, تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑوں کا کردار بہت اہم ہے گھر میں. اگر کوئی ایسا ایشو ہے جسے آپ آپس میں سیٹل نہیں کر پا رہے ہیں, آپ کے توسط سے میں آپ کے ویورز کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے ماں باپ ہیں یا کوئی آپ کے بزرگ ہیں, تو ان کے پاس جو زندگی کا تجربہ ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہے. آپ کی جو ایگوز اس وقت اگنائٹ ہوئی ہیں ان کی نہیں ہوئی, تو وہ آپ کو بٹھا کے بڑا کچھ سمجھا سکتے ہیں, چیزوں کو سیٹل کرا سکتے ہیں, تو ان کا ہمیشہ استعمال کریں. اب آپ کے پاس ٹائم کتنا رہے گا؟ بالکل ٹائم, ہم لوگ کلوزنگ کی جانب جا رہے ہیں. آخری چیز, تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ اس ایز اے فیملی. فرسٹ ٹائم آئی ایم شیئرنگ دا اسکرین ود مائی پیرنٹس, مائی فادر اینڈ مائی مدر, اور اس کے لیے میں آپ کا اس لیے شکر گزار ہوں کہ میں گھر میں تو ویسے کہتا ہوں, لیکن میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, she is my foundation, my mother, and he is my motivation. یہ میری بنیاد ہے اور وہ میری موٹیویشن ہے. میں کوئی بھی چیز کرتا ہوں
पूरी दुनिया अगर मुझे अप्रिशिएट ना करे, मेरे माँ बाप मुझे अप्रिशिएट करते हैं, तो मुझे मैं consider myself a victor, ठीक है. तो I just want to thank them कि जिस तरह से इन्होंने मेरी तरबियत की. I just want to thank them कि जिस तरह से इन्होंने आयशा को एक्सेप्ट किया. And I just want to thank them for being there in my life. और मेरी दुआ अल्लाह ताला इनको. और एक थैंक यू मैं भी कहना चाहूँगी उन दोनों को कि जिस तरह से आपने एहतशाम की तरबियत की और जो चीज़ें एहतशाम ने अडॉप्ट की और जो फैमिली में रन करती हैं जिनके बारे में मैंने बात की, तो उसके लिए बहुत शुक्रिया. अरे वाह, और हमारी दुआ है कि किसी की नजर ना लगे, आप लोग हमेशा इस तरह से रहें. मेरी बहुत दुआ है आप लोग हमेशा ऐसे ही रहे. हुमा, टाइम इतना कम रह गया, बस जल्दी से रेसिपी शेयर कर दिया. स्ट्रॉबेरी डिलाइट है जो उसकी क्विकली रेसिपी बताऊंगी मैं. कुकीज लेने आपने, बिस्किट जो मिलते हैं नॉर्मल पैकेट्स जो जिसके अंदर कोई फ्लेवर ना हो, उसको आपने क्रैम्बल कर लेना है, यानी कि अच्छे से पीस लेना है. आप ब्लेंडर में भी पीस सकते हैं. उसके अंदर थोड़ा सा मेल्टेड बटर ऐड किया है, शुगर ऐड किया है, और उसको मैंने बेस पे सबसे नीचे इस कप में, इस तरह से कोई भी कप ले ले, उसमें लगा लिया था. उसके ऊपर कस्टर्ड मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में लिया था, वो बना के वो डाला है. उसके अलावा जेली ऐड की है. स्ट्रॉबेरीज मैंने साइड पे ग्लास में लगाई थी ताकि थोड़ी ऑब्वियसली स्ट्रॉबेरीज नजर भी आए और खाने में भी मजे की लगे. उसके अलावा जेली ऐड किया है. कोई सी कुकीज, वेफर्स वगैरह आप मार्केट में मिलते हैं, वो लगा के उसको गार्निश कर सकते हैं. उसके साथ जो फिंगर चिकन बनाया है वो भी आप शाम की चाय के साथ एक बड़ी क्विक सी रेसिपी बना के फ्रिज में रख सकते हैं. और शाम में जब भी आपके गेस्ट वगैरह आए, यहाँ ऑब्वियसली हस्बैंड आए, आपके सिस्टर आए घर, तो आप उसको चाय के साथ फ्राई करके सर्व कर सकते हैं. उसके लिए चिकन आपने स्ट्रिप्स में काट लेना है, उसको मैरिनेट करना है, जिसके अंदर मस्टर्ड, सॉल्ट एंड पेपर ऐड करना है. उसके ऊपर बैटर आपने जो लगाना है वो अंडे और मैदे के साथ मिक्स करके लगा के ब्रेड क्रम्ब कोट कर लेना है, उससे फ्राई करके सर्व करना है. ओके नाज़रीन, थैंक यू. इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी नए मेहमानों और नए मौजू के साथ. अल्लाह हाफिज.